शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह पाक का अपने नबियों की तरफ नाजिल किया जाने वाला कलाम वही कहलाता है। वही पैगंबरों के साथ मखसूस है। जैसे कि अल्लाह पाक फरमाता है, और हर बशर की ये मजाल नहीं कि अल्लाह से कलाम करे। बाज़ औक़ात हमारे जहनों में ये सवाल आता है कि अल्लाह पाक ने एक ही दफा पूरा कुरान नाजिल करने की बजाय थोड़ा थोड़ा क्यों नाजिल फरमाया था। तो जान लीजिए कि यही सवाल एक दफा मुशरिकीन मक्का ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था। तो उसके जवाब में अल्लाह पाक ने सूरह फुरकान की आयत नंबर 32 और 33 नाजिल फरमाई। अल्लाह पाक फरमाता है, और ये काफिर लोग कहते हैं कि उन पर सारा कुरान एक ही दफा में क्यों नाजिल नहीं कर दिया गया। ए पैगंबर, हमने ऐसा इसलिए नहीं किया ताकि उसके जरिए तुम्हारा दिल मजबूत रहे, और हमने उसे ठहर ठहर कर पढ़वाया है। और जब कभी ये लोग तुम्हारे पास कोई अनोखी बात लेकर आते हैं, हम तुम्हें उसका ठीक ठीक जवाब और ज्यादा वजाहत के साथ अता कर देते हैं। इस आयत मुबारक की तफसीर में हजरत इमाम राजी लिखते हैं कि कुरान करीम की तदरीजी नजूल के पीछे 3 तरह की हिकमतें हैं। सबसे पहली ये कि अगर कुरान एक ही दफा नाजिल हो जाता तो अहकाम की पाबंदी उसी दिन से शुरू हो जाती, मतलब पहले दिन से ही मुसलमानों पर तमाम अहकाम लागू हो जाते जिन पर एकदम से अमल करना मुश्किल हो जाता। दूसरी वजह यह है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का वाले रोज तरह तरह की अजियतें देते थे, जबकि हजरत जिब्राइल का बार बार कुरान लेकर आना और मुसीबतों को खुशियों में बदल देता था। तीसरी वजह यह है कि कुरान करीम का एक बड़ा हिस्सा लोगों के सवालात के जवाबात और मुख्तलिफ वाकयात से मुतल्लिक है, इसलिए इन आयतों का नजूल उसी वक्त मुनासिब था जिस वक्त वो सवालात किए गए या फिर वो वाकयात पेश आए हों। इससे मुसलमानों की बसीरत भी बढ़ती थी और कुरान करीम की गैबी खबरें बयान करने से उनकी हकानियत और ज्यादा आश्कार हो जाती थी। मुख्तलिफ अंबिया पर अल्लाह पाक ने मुख्तलिफ तरीकों से वही नाजिल फरमाई, जबकि अल्लाह पाक ने अपने आखिरी नबी सरवर कायनात आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद पर 6 तरीकों से वही नाजिल फरमाई। नाजरीन, उन 6 तरीकों से मुतल्लिक बताने से पहले जरूरी है कि आपको वही की कैफियत का हाल सुनाया जाए। इब्ने साद रवायत करते हैं कि जब भी हजूर पर वही नाजिल होती तो आपका चेहरा अनवर मुतगय्यर हो जाता, जैसे कि खजूर की जर्द शाख हो। सामने के दांत कपकपाने लगते, सांस रुकने लगती और आपको इतना पसीना आता कि उसके कतरे मोतियों की तरह झड़ते थे। फतह अल बारी में रवायत है कि वही की कैफियत में कभी कभार ऐसी शिद्दत भी होती थी कि अगर हजूर ऊंटनी पर सवार होते और वही नाजिल होती तो वही इलाही के बोझ से ऊंटनी बैठ जाती। एक बार इसी तरह वही आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रान हजरत जैद बिन साबित की रान पर थी, तो हजरत जैद को इस कदर वजन मालूम हुआ कि जल्द ही उनकी रान कुचली जाएगी। इमाम बहकी बहुत ही सहाबा से रवायत नकल करते हैं कि वही जब नाजिल होती तो कभी कभार हल्की हल्की आवाजें दूसरों को भी महसूस होती थी। सहाबा के इकवाल नकल हैं कि जब हजूर पर वही नाजिल होती तो आपके चेहरे मुबारक के करीब शहद की मक्खियों की बिनबिनाहट जैसी आवाजें सुनाई देती थीं। आइए नाजरीन, इन 6 तरीकों के मुतालिक आपको बताएं कि जिस तरह अल्लाह पाक ने नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद पर नाजिल फरमाई। सबसे पहले तरीके को इमाम बुखारी रवायत करते हैं कि एक दफा आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत हारिस बिन हशाम रजी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा, या रसूल अल्लाह, आप पर वही कैसे नाजिल होती है? हजूर फरमाने लगे कि वही की सबसे ज्यादा सख्त सूरत ये होती है कि जब मुझे एक घंटी की सी आवाज सुनाई देती है और इसी आवाज से नाजिल होती रहती है। फिर जब ये सिलसिला खत्म होता है तो जो कुछ उस आवाज ने कहा होता है वो सब मुझे याद हो जाता है। और कभी फरिश्ता मेरे सामने एक मर्द की प्यारी सूरत में आता है और मुझे पैगाम सुनाता है और जो कुछ वो कहता है मुझे याद हो जाता है। शेख
محی الدین ابن عربی نے اس کا مطلب یہ بیان کیا ہے کہ ایک تو وحی کی آواز گھنٹی کی طرح مسلسل ہوتی ہے اور بیچ میں ٹوٹتی نہیں، دوسری گھنٹی جب تک مسلسل بجتی ہے تو عموماً سننے والے کو اس کی آواز کی سمت متعین کرنا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کی آواز ہر جگہ سے آتی ہوئی محسوس ہوتی ہے، اور کلام الہی بھی یہ خصوصیت ہے کہ اس کی کوئی ایک سمت نہیں ہوتی، ہر جگہ سے آواز سنائی دیتی ہے۔ جب اس طریقے سے آپ پر وحی نازل ہوتی تو آپ پر بہت زیادہ بوجھ پڑتا تھا۔ حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ جب اس شدت سے وحی نازل ہوتی تو سخت سردی کے دنوں میں بھی حضور کی پیشانی مبارک پسینے سے شرابور ہو جاتی تھی۔ وحی کی دوسری صورت یہ تھی کہ فرشتہ کسی انسانی شکل میں حضور نبی کریم کے پاس آتا اور آپ کو اللہ پاک کا کلام پیغام پہنچا دیتا تھا۔ روایت میں موجود ہے کہ حضرت جبرائیل مشہور صحابی حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالی عنہ کی صورت میں حضور کے پاس تشریف لاتے اور اللہ پاک کا پیغام پہنچاتے تھے۔ وحی کی تیسری شکل یہ تھی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کسی انسانی شکل اختیار کیے بغیر اپنی اصلی صورت میں دکھائی دیتے اور حضور کو اللہ پاک کا کلام بھیجتے۔ ایسی صورت میں جب بھی حضور کے پاس حضرت جبرائیل آئے تو اللہ کا خاص پیغام ملا۔ وحی کی چوتھی صورت یہ تھی کہ آپ کو نزول قرآن سے پہلے سچے خواب آتے تھے، یعنی جو کچھ آپ کو خواب میں نظر آتا وہ اگلی صبح نمودار ہو جاتا۔ بخاری کے باب الوحی کی حدیث نمبر 3 ہے کہ حضور نبی کریم پر وحی کی ابتدا نیند کی حالت میں سچے خوابوں سے ہوئی، اس وقت جو کچھ آپ خواب میں دیکھتے وہ بیداری میں ہو جاتا تھا۔ وحی کی پانچویں صورت یہ تھی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کسی بھی صورت میں سامنے آئے بغیر آپ کے قلب مبارک میں کوئی بات ڈال دیتے تھے اور اصطلاح میں نفس فی الروح کہتے، جیسے حدیث پاک میں حضور نے فرمایا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے میرے دل میں بات ڈالی کہ کوئی نفس مرتا نہیں یہاں تک کہ اس کا رزق مکمل ہو جائے، لہذا تلاش رزق میں اعتدال اختیار کرو۔ وحی کی چھٹی صورت فرشتے کے واسطے کے بغیر اللہ تعالیٰ کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے براہ راست گفتگو، جیسے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے گفتگو فرمائی تھی۔ وحی کی یہ صورت موسیٰ علیہ السلام کے لیے نص قرآنی سے قطعی طور پر ثابت ہے، لیکن نبی کریم کے لیے اس کا ثبوت قرآن کی بجائے معراج کی حدیث میں ہے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر معراج کی رات نماز کی فرضیت وغیرہ کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے اس وقت وحی فرمائی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں کے اوپر تھے۔ ناظرین، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے مجھ سے ارشاد فرمایا تو صبح کو جا کر کتاب اللہ کی ایک آیت سیکھے، یہ تیرے لیے 100 رکعت نماز سے بہتر ہے، اور تو صبح جا کر علم کا ایک باب سیکھے، خواہ اس پر عمل کرے یا نہ کرے، یہ تیرے لیے 1000 رکعت پڑھنے سے بہتر ہے۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کے ایک حرف پر 10 نیکیاں ہیں، جبکہ الف لام میم 3 حرف ہیں، یعنی الف لام میم پڑھنے پر 30 نیکیاں ہیں۔ دوستو، زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھیے اور سیکھیے۔ اللہ پاک ہم سب کو قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بروز قیامت اللہ پاک ہمارے گناہوں پر پردہ فرما کر ہمیں نبی پاک کی شفاعت نصیب فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔